أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. وإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سورة الصاد کی یہ 23 آیتیں ہیں جن کی بھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. آیت نمبر 65 سے سلسلہ شروع ہوا اور آیت نمبر 88 پر جو اس سورت کی آخری آیت ہے یہ سلسلہ ختم ہوا. اس طرح سے سورت الصاد کا اختتام بھی ہوا اور اللہ تعالی نے ان آیتوں میں جو سورت الصاد میں اہم مضامین آ چکے ہیں ان کا لب لباب بھی بیان فرما دیا. ان کا خلاصہ ہے، ان کا ایک عطر کشید ہے جس کو ان آخری آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے نمایاں فرمایا. کیونکہ میں نے عرض کیا تھا کہ سورہ صاد میں اللہ تعالیٰ نے دین حق کی جو مخالفت ہے اس کا سبب بیان فرمایا. یہ بات بھی میں نے عرض کی تھی کہ سچائی کی مخالفت، حق کی مخالفت، اس کے کچھ اسباب ہوتے ہیں. مثلا
नादानी और जहालत एक सबब है, इंसान वाकिफ ही नहीं है, लिहाजा वो सच्चाई का इनकार करने लगता है। मसलन गुरूर तकब्बुर, इंसान अपने आप को मानने से बड़ा समझता है कि मैं ये बात मान लूंगा तो छोटा पड़ जाऊंगा, लिहाजा इनकार करता है। उन्हीं में एक सबब है ख्वाहिशात की पैरवी, शहवात, कि मैं मानूंगा तो बहुत सारी चीजों को छोड़ दूंगा। आज आप दुनिया में बिखरे हुए इंसानों को जो देख रहे हैं और बहुत सी सच्चाई को तस्लीम करते हैं कि ये बात अच्छी है, ये बात हक है, लेकिन मसला ये है कि इस बात को हम मान लेंगे तो बहुत सी ख्वाहिशात से हाथ धोना पड़ेगा, लिहाजा वो तस्लीम नहीं करते, इख्तियार नहीं करते। तस्लीम तो कर रहे हैं, इख्तियार नहीं करते। और सच्चाई की मुखालिफतों के असबाब में से एक अहम सबब जो इस सूरत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वो इंसान का जिद्दीपन, जिसको हम अनानियत से ताबीर करते हैं, मैंपन, मेरा समझा हुआ है, मेरा कल्चर है, मेरा कहा हुआ है, मैंने ये बात कही इसको माना जाए, मैं अपनी बात से क्यों विड्रा हो जाऊं। ये मैपन इंसान के लिए बड़ा जानलेवा होता है, हलाकत खैज होता है। और इस मैपन ने किसको कहां पहुंचा दिया, इसका बहुत ही प्यारा और बेहतरीन इशारा आखिरी आयतों में आ रहा है जिसकी आज तिलावत की गई। अल्लाह ताला ने यह इरशाद फरमाया कि बलिल्लज़ीन कफरू फी इज्जतिहिम व शिक़ाक, अहले कुफर जो कुफर में पड़े हुए हैं उसकी वजह यह नहीं है कि कुरान मजीद उनको समझ में नहीं आ रहा है, नहीं, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला के कलाम को समझ रहे हैं, उसके हुस्न को वो परख रहे हैं, उसकी तासीर वो देख रहे हैं, लेकिन बलिल्लज़ीन कफरू फी इज्जति व शिक़ाक, वो मुखालिफत में पड़े हुए हैं जिद्दीपन की वजह से, मैपन की वजह से, अनानियत है, जिस अनानियत ने उनको हलाक किया और जिन्होंने इस मैपन से, अनानियत से, जिद्दीपन से तौबा की, उनके दर्जात बुलंद हुए। आप जानते हैं कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से हो गए। फरमाया देखो, इस अनानियत को, मैपन को, इस अपने नफ्स के गुरूर को, जिसको अरबी में एजाब कहते हैं, उजुब भी कहते हैं उर्दू में भी, इससे अंबिया अलैहिस्सलाम अपने आप को कितना दूर रखते थे, इससे अंबिया अलैहिस्सलाम किस कदर कराहियत महसूस करते कि उनको जहां यह महसूस होता कि मैं गलत चीज पर जिद कर रहा हूं, अगरचे कि वो हकीकत में ना कर रहे हो, लेकिन उन्होंने महसूस किया कि मैं जिद कर रहा हूं, गलत बात पर जा रहा हूं, तो तौबा करते थे, रोते थे, गिड़गिड़ाते थे, सजदों में गिर जाते थे, इस्तिग़फ़ार करते थे। ये नबियों और रसूलों का मकाम। और आम बंदों का आलम यह है कि खुद अपनी कोई हकीकत नहीं है, लेकिन अपनी बात पे अड़े हुए हैं, अपनी जिद पे अड़े हुए हैं, हर धर्मी का मुजाहरा कर रहे हैं। फरमाया कि जरा गौर करो, दाऊद को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का तस्किरा फरमाया, कितनी बड़ी अल्लाह ताला ने मम्लकत दी। और मम्लकत क्या, ये तो एक आरजी शय है। अल्लाह ताला ने वो दीनी फजीलत दी, वो रूहानी मकाम दिया कि वो अल्लाह के रसूल हैं, वो अल्लाह ताला के बरगुजीदा बंदे हैं। लेकिन एक मौके पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को ये महसूस हुआ कि मैं गलत कर रहा हूं, बस इतना महसूस करना था कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम सजदे में गिर पड़े, रोया, गिड़गिड़ाया, तौबा की, और अल्लाह का तकर्रुब बढ़ता चला गया, दर्जात बुलंद होते चले गए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की शख्सियत को नाउज़ बिल्ला नुकसान नहीं पहुंचा, बल्कि उनके जो रूहानी दर्जात थे उसमें इजाफा ही होता चला गया। फिर आपके फर्जंद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जानशीन हुए, अल्लाह ताला ने इल्म अता फरमाया, अल्लाह ताला ने तकवा इनायत फरमाया, अल्लाह ताला ने हुकूमत इनायत फरमाई, और बिलाखिर अल्लाह ताला ने अपना रसूल भी मुंतखब किया। वो अल्लाह के रसूल है, वो नबी है।
اور وہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک معاملے میں یہ محسوس کیا کہ میں غلط جا رہا ہوں, غلطی نہیں کی صرف محسوس کیا. واقعہ تفصیل کے ساتھ گزر چکا ہے کہ زبردست قسم کے عمدہ 1000 کی تعداد بھی آئی ہے, اس سے زائد بھی تعداد آئی ہے, جو بھی فیگر رہا ہو بڑی مقدار میں اعلیٰ درجے کے اعلیٰ نسل کے گھوڑے آپ کی خدمت میں پیش ہوئے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ تصور کیا کہ میرے خزانے میں اضافہ ہوا اور کہا کہ جاؤ ان کو استبل میں جمع کر دو. بس جیسے ہی وہ استبل لے جائے گئے, حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ احساس ہوا کہ مجھے یہ نہیں سوچنا چاہیے تھا کہ میری دولت میں اضافہ ہوا, ایسا ہرگز نہیں سوچنا چاہیے تھا, بلکہ ان کو تو یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ کی دین کی خدمت کے لیے وقف ہے. فرمایا فقال انی احببت حب الخیر, الخیر مال و دولت کے لیے عربی میں کثیر الاستعمال ہے, میں نے وضاحت کر دی تھی. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انہ لحب الخیر لشدید, انسان مال و دولت کی بڑی شدید محبت رکھتا ہے. تو وہاں پہ خیر کا ترجمہ تمام مفسرین نے بے اتفاق مال و دولت سے کیا. تو یہاں بھی اگر ہم یہ ترجمہ کر لیں انی احببت حب الخیر, ان کو تو بس میں ایک دولت سمجھا تھا, ان گھوڑوں کو میں نے اپنی دولت میں اضافہ سمجھا تھا, اور عن ذکر ربی, جس کی وجہ سے پروردگار کے شکر اور اس کی نعمتوں کے اعتراف میں دیر ہو گئی, ایک پردہ حائل ہو گیا, ایک حجاب پڑ گیا. اب حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی نیت کی تصحیح کر رہے ہیں, توبہ کر رہے ہیں, اللہ سے رجوع کر رہے ہیں اور ان کو لوٹا رہے ہیں, اور ان کی گردنوں پر, ان کی پنڈلیوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں بس یہ اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے ہے, اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت ہے اور اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کی خدمت کے لیے ان کو میرے پاس بھیجا ہے. یہ ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم کا مقام, کہ وہ جب یہ محسوس کر لیتے کہ میں تھوڑا سا غلط جا رہا ہوں تو کبھی وہ یہ نہیں سوچتے کہ میں رسول ہوں, میرا فیصلہ, میں بادشاہ ہوں, شہنشاہ ہوں, میرے فیصلے کو کون چیلنج کر سکتا ہے, ہرگز نہیں. فوراً اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا کرتے تھے. اور اللہ تعالیٰ نے تیسرا واقعہ حضرت ایوب علیہ السلام کا بیان کیا کہ حضرت ایوب علیہ السلام سارے امتحانوں میں کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں, اور آخری آزمائش ہے کہ جسم زخموں سے چھنی ہوا جا رہا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے معترف. اور اس میں حضرت ایوب علیہ السلام نے کیسی بات کہہ دی تھی, وہ بات جو میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں کہ شان نبوت کے منافی تھی, بس اتنا ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ احسن نہیں تھی, اولا نہیں تھی, افضل نہیں تھی, کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے بغیر تحقیق یہ کہہ دیا تھا کہ میں جب صحت مند ہو جاؤں گا تو اپنی اہلیہ کو 100 کوڑے ماروں گا, ایک خاص وجہ سے, اس کی میں وضاحت کر چکا ہوں. حضرت ایوب علیہ السلام صحت مند ہوتے ہیں تو ضد نہیں کرتے, وہی اعتراف, وہی اللہ تعالیٰ کے دربار میں سجدہ ریزی, وہی اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے بھی حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے راستے کھولے اور یہ ارشاد فرمایا کہ 100 تیلیاں لے کر ایک مرتبہ ان کے جسم سے لگا دو, تمہاری قسم بھی پوری ہو جائے گی اور جھوٹے قسم توڑنے والے بھی نہیں قرار پاؤ گے, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کا حکم پورا ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یہ وہ اللہ کے بندے ہیں, اور 3 رسولوں کا, نبیوں کا نام خاص طور پر اور ان کے واقعات کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرمایا, چاہے حضرت داؤد علیہ السلام ہو, حضرت سلیمان علیہ السلام ہو, یا آخر میں حضرت ایوب علیہ السلام ہو, ان کو بڑی دولت, مملکت, بڑی اللہ تعالیٰ نے شان عنایت فرمائی تھی, اس کے باوجود ان کی بندگی, اس کے باوجود ان کی عبدیت. اور پھر اللہ تعالیٰ نے تتمہ کرتے ہوئے کہا واذکر عبادنا ابراہیم, آخر میں یاد رکھو ابراہیم کو بھی, اسحاق کو بھی, یعقوب کو بھی, اور اسماعیل کو, یسع کو, ذوالکفل کو, کیونکہ فرمایا انا اخلصناہم بخالصۃ ذکر الدار, ہم نے ان کو چن رکھا تھا آخرت کے کام کے لیے, آخرت کے مشن کے لیے,
ये बहुत बड़ा सिलेक्शन है, ये बहुत बड़ी नेमत है कि आखिरत के कास के लिए, आखिरत के मकसद के लिए परवरदिगार आलम बंदों को चुन ले। इसको आप जहन में रखिए, क्योंकि आगे चलकर अल्लाह ताला कुछ और हकीकतें बयान फरमा रहा है जिसको समझना हमारे लिए अजहद जरूरी है। इरशाद फरमाया कि ये आखिरत के लिए जो बंदों का इंतखाब होता है तो फिर अल्लाह ताला की नेमतों से वो माला माल होते हैं, और जो आखिरत से पहलू तही करते हुए, आखिरत की हकीकत का इनकार करते हुए मरते हैं, तो उनके लिए इरशाद फरमाया बस जहन्नम, जहन्नम की आग है। इसके बाद इरशाद फरमाया यहां से जो आज आयत तिलावत की गई कि कुल इन्नमा अना मुंदिर, ऐ नबी आप ये कहिए कि ये अल्लाह ताला का कलाम है, अल्लाह ताला ने मुझ पर नाजिल फरमाया और इस कलाम में आखिरत की याद दिलाई गई है या आखिरत की याद दहानी की गई है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि मैं तुम्हारे कनपट्टी पर गन रख के तुमको मुसलमान कर दूं। नहीं, कुल इन्नमा अना मुंदिर, ऐ नबी आप ये कह दीजिए बेशक मैं आगाह करने वाला हूं। मैं बार बार ये वजाहत कर चुका हूं कि मुंजिर का जो लफ्ज है, पुरानी लफ्ज, इसके माने आम तौर पर जरा सरसरी तौर पर समझे जाते हैं। इसका मफहूम वो डराने वाले से कुछ ज्यादा है। आम तौर पर हम कहते हैं कुल इन्नमा अना मुंजिर, ऐ नबी आप ये कह दीजिए मैं डराने वाला हूं। मैं अर्ज करता रहता हूं, डराने का लफ्ज बिल्कुल अलग है, इंजार का लफ्ज अलग है। नजीर, इंजार, मुंजिर, ये एक ही रूट वर्ड से निकलने वाले अलग अलग लफ्ज हैं, और इनका मफहूम जो होता है अरबी के एतबार से, जिसके लिए हमारे उर्दू लिटरेचर में कोई सिंगल वर्ड नहीं है, एक लफ्ज नहीं है जिसे हम तर्जुमा कर जाएं, इसका मफहूम होता है अजराहे शफकत व मोहब्बत। शफकत की वजह से, खुलूस की वजह से, मोहब्बत की वजह से लोगों को बुरे अंजाम से आगाह करना। तो कहां लफ्ज है डराना, जरा सोचिए आप, जरा खुश्क सा लफ्ज है ये, सीधा साधा डराना, और कहां ये इंजार का मफहूम के मोहब्बत की बुनियादों पर खुलूस के साथ आगाह करना कि देखो अगर ये काम करोगे बुरा अंजाम होगा। जैसे कि एक शफीक बाप होता है अपने बच्चों को समझाता है, एक मुखलिस उस्ताज होता है अपने शागिर्दों को समझाता है कि अगर गलत रविश पर जाओगे तो नाकाम हो जाओगे। ये है इंसान की कैफियत, और ये सारे नबियों की सिफत है, सारे रसूलों की सिफत, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी नुमाया सिफत के बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़े खुलूस के साथ, बड़ी खैरखाही के साथ और बड़ी शफकत के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाया करते थे। मोहब्बत की बुनियादों पर तड़प भी जाया करते थे, रो भी देते थे, अल्लाह ताला के दरबार में हाथ फैला कर हिदायत की दुआएं भी मांगते। अजीब और गरीब मोहब्बत थी इंसानियत से, अजीब और गरीब शफकत थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लब लहजे में, अंदाज में, खिदमत कर कर के अल्लाह के रसूल समझाया करते थे, खिदमत कर कर के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझाया करते थे। जरा आप सोचिए, वो अल्लाह के रसूल थे, और तबलीग कर देना, बात पहुंचा देना आपके लिए काफी था। पुराने पाक में अल्लाह ताला ने कई कई बार ये कहा कि लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, आपकी जिम्मेदारी ये नहीं है गर्दन पकड़ कर इनको इस्लाम में दाखिल करें, आप दारोगा बनाकर नहीं भेजे गए, बल्कि आपका काम ये है कि आप तबलीग कर दे। वमा अलैना इल्ला बलाग, तबलीग आपकी जिम्मेदारी, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसलूब बदल बदल कर समझाया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत के साथ, खिदमत के साथ समझाया करते थे। इसको फरमाया कुल इन्नमा अना मुंजिर, ऐ नबी आप ये कहिए मेरा काम है आगाह करना। नजीर बनाकर, इंजार करने वाला बनाकर अल्लाह ताला ने मुझे भेजा है, और जो सबसे पहली बुनियाद है मेरी दावत की, और जिस बात की सबसे ज्यादा मुझे ताकीद की गई मैं तुमको पहुंचा दूं, वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाहुल वाहिदुल कहार, अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं। तौहीद से मेरी बात शुरू होगी, सबसे पहले मैं तुमको अल्लाह ताला से जोड़ दूंगा, उसके बाद तुम्हारी सोसाइटी की इसलाह होगी, माशरे की इसलाह होगी। वमा मिन इलाहिन, और नहीं है कोई भी माबूद
इल्ला अल्लाहु सिवाय अल्लाह ताला के, अल वाहिदु, और ताकीद कर दी गई जो तने तनहा है सिर्फ एक है, अल कहारु, और जो काबू रखने वाला है, कहर, कहार का जो तर्जुमा होता है वो ये कि मुजरिम को सजा देने पर कंट्रोल रखने वाला, मुजरिम को सजा देने पर अगर काबू नहीं है तो लाजमी बात है सही मानों में इख्तदार नहीं चल सकता। मुक्तदिर आला की शान यह होनी चाहिए कि बड़ा से बड़ा मुजरिम हो उसको वह सजा देने पर कुदरत रखे, यह अल्लाह ताला की सिफत है। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इसको नुमाया फरमाया कि याद रखो, नाऊज़ु बिल्लाह ईसाइयों की तरह तुम्हारे अकीदे में यह बात ना आ जानी चाहिए कि अल्लाह ताला बस कमजोर पड़ गया, नाऊज़ु बिल्लाह, हरगिज़ नहीं। इन्नमा शरबिक अलशदीद, परवरदिगार जब सजा देने पर आता है याद रखो है वो रहमान, वो अरहमुर रहीमीन है, रऊफ रहीम है, बहुत नरमी फरमाता है, माफ फरमाता है, लेकिन जब वो इरादा फरमा लेता है पकड़ करने का, सजा देने का, तो फिर फरमाया वला तहीना मनास, फिर कोई भाग नहीं पाता, फिर सबको घेर लेता है, फिर खत्म कर देता है, फिर क्या इबलीस, क्या फिरौन, फिर क्या अबू जहल, सबके सब उसके आगे इंतहाई मजबूर हो जाते हैं। फरमाया वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाहुल वाहिद अल कहार, काबू वाला, कंट्रोल वाला, सजा नाफिस करने पर कुदरत रखने वाला परवरदिगार, वो परवरदिगार रब्बुस समावाति वल अर्द, जो आसमानों का भी रब है और जमीन का भी रब है, वमा बैनहुमा, उनके दरमियान जितनी चीजें हैं सबका वो रब है, के वही पैदा करने वाला, वही जरूरियात को मुहैया करने वाला, वही मौत और हयात देने वाला, रब में सारी चीजें आ जाती हैं। रुबूबियत के माने ये होते हैं कि न सिर्फ वो मालिक व खालिक को बल्कि जरूरियात भी मुहैया करे, क्योंकि बाद होंगे ने बाद मुमकिन है इंसान को ये गलत फहमी हो कि प्रोडक्ट तो अल्लाह ताला का है लेकिन बाद में वो छोड़ दिया अपने से वो जी रहे हैं, हरगिज नहीं। इरशाद फरमाया सबकी जरूरियात की तकमील करने वाला वो रब है, फरमाया अल अजीज, बहुत इज्जत वाला है, ऐसा इज्जत वाला है कि उसके मकाम पर कोई हाथ नहीं डाल सकता। अल गफ्फार, बहुत बख्शने वाला, माफ फरमाने वाला है, कि कुर्बान जाइए अल्लाह ताला ने बंदों को सिर्फ इतना कह के नहीं छोड़ दिया, वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाहुल वाहिदुल कहार, वो सजाओं के देने पर कादिर परवरदिगार है, नहीं कहा, आगे बढ़ो, अल अजीजुल गफ्फार, वो इज्जत और काबू रखने वाला और खूब बख्शने वाला है, तुमको मायूस भी नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला की ये दोनों सिफतें हैं, और ये दोनों सिफतों का जब सही कॉम्बिनेशन होता है तो फिर अकीदे इस्लाम वजूद में आता है, ना ईसाइयत की तरह वो कमजोर सा माबूद है, माफ करना ही उसकी सिफत है, और ना ही यहूदियों की तरह वो सख्त गिर किस्म का खुदा है, सिर्फ सजा देना उसका काम है, नऔज़ु बिल्लाह। इरशाद फरमाया नहीं, वारहमुर राहिमीन भी है, गुनाहों पर पर्दा डालने वाला भी है, माफ करने वाला भी है, करम फरमा भी है, हाँ ताकतवर भी है, मुजरिमों को सजा देने पर कादिर भी है। ये सारी चीजें जो आसमाए हुस्ना जिनका समझना मैं अर्ज करता रहता हूं कि कुरान फहमी के लिए भी बहुत जरूरी है, ये वो आसमाए हुस्ना है जिनके जरिए से अल्लाह ताला की मारिफत पैदा होती, और मारिफत के नतीजे में फिर अल्लाह ताला से मोहब्बत पैदा होती है, ये वो आसमाए हुस्ना है जिससे कुरान मजीद समझना आसान होता है कि अल्लाह ताला ने अल वाहिदुल कहार भी इरशाद फरमा दिया, अल अजीजुल गफ्फार भी इरशाद फरमा दिया। ये कुरान पाक का जो उसलूब है अल्लाह ताला ने जो इख्तियार फरमाया, ये किन हकीकतों का इजहार कर रहा है, आसमाए हुस्ना को समझने से ये हकीकतें हमारे इदराक में आती हैं, हमारे समझ में आती हैं। फरमाया कि अल्लाह आसमानों का भी परवरदिगार, जमीन का भी रब, वमा बैनहुमा, और उनके दरमियान जो भी चीजें हैं, सारी मखलूकात की वो जरूरियात की तकमील करता रहता है। आलम यह है हमने गाड़ियां दौड़ा दी, फिजाओं में हमने अपने जहाजों को उड़ा दिया, और समंदर पर बड़ी बड़ी हमारी कश्तियां चल रही हैं, जो बसा औकात सैकड़ों नहीं हजारों लीटर वो ईंधन पीती है, पेट्रोल की शक्ल में, डीजल की शक्ल में,
और फिर कारों का क्या आलम है, आप अंदाजा कर लीजिए कि हमारा मुल्क ये बहुत ज्यादा तरक्की याफ्ता नहीं है, फिर भी कितनी गाड़ियां दौड़ रही हैं और कुछ डीजल पी रही हैं, कुछ पेट्रोल पी रही हैं। ये अल्लाह ताला की रुबूबियत है कि ये चीज खत्म नहीं हो रही है, मिलती चली जा रही है, मिलती चली जा रही है, पैदा करता चला जा रहा है, कहाँ से आ रहा है इतना, जरा आप सोचिए। कभी कभी मैं सोचता हूँ तो लाजमी बात है, साइंटिस्ट हजरात ज्यादा समझते होंगे कि ये बिलियंस ऑफ लीटर जो पेट्रोल हम निकालते हैं, तो अंदर जमीन में तो वैक्यूम हो रहा होगा, तो कहीं डर होता है जमीन बैठ ना जाए, लेकिन ये इंसान के अंदेशे, परवरदिगार कुछ इंतजाम कर रहा होगा अंदर अंदर। ये अल्लाह ताला की शान है कि जिस वक्त इंसानों को सवारियों के लिए घोड़ों की जरूरत थी तो हर घर के दरवाजे पे घोड़ा बंधा होता था, जिस वक्त इंसानों को अपनी सवारियों के लिए पेट्रोल की जरूरत हो रही है तो वो लाखों लीटर पेट्रोल निकालता चला जा रहा है, निकालता चला जा रहा है। ये रब है, इस रब की रुबूबियत से कभी हमको मायूस नहीं होना चाहिए। जैसी जरूरत होगी इंशाल्लाह वो जरूरत की तकमील करेगा। फरमाया आसमानों की जरूरत पूरी करने वाला रब, जमीन की जरूरियात पूरी करने वाला, वमा बैनहुमा, आसमान और जमीन के दरमियान जो भी मखलूकात हैं, इन सब की जरूरियात पूरी करने वाला, इज्जत वाला, गलबे वाला, बख्श देने वाला, माफ कर देने वाला परवरदिगार, उसका तारुफ कराया जा रहा है। उससे तुमको जोड़ा जा रहा है, उसकी जानिब तुमको दावत दी जा रही है, तो तुम झगड़ा कर रहे हो, बात नहीं मानना चाहते। क्यों? अनानियत, जिद, अपने जिद्दीपन की वजह से तुम किससे मुखालिफत मोल ले रहे हो, जरा गौर करो। कुल हुआ नबा उन आदिम, ए नबी आप ये कहिए कि अल्लाह ताला का कलाम अजीम शान खबर पर मुश्तमिल है, बहुत ही अहम इत्तला है इस कुरान मजीद में, और इंतहाई अहम इत्तला। वो क्या है? अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि आम्मा यतसाअलून अनिल नबअल अज़ीम, किस चीज के बारे में लोग सवाल कर रहे हैं, एक अजीम शान, एक बहुत ही अहमियत रखने वाली खबर के बारे में लोग सवाल कर रहे हैं। वो खबर और वो इत्तला क्या है? आखिरत की इत्तला है, और ये आखिरत की इत्तला आप देखेंगे आने वाली सूरत सूरत जुबर में बहुत खोल कर अल्लाह ताला ने बयान फरमाई। इरशाद फरमाया कुल हुवा नबअउन अज़ीम अंतुम अन्हु मुरिदून, और तुम उससे मुंह फेरे जा रहे हो, उस इत्तला को ना समझना चाहते हो, ना उसका असर अपनी जिंदगी पर मुरतब होने देना चाहते हो, कि आखिरत का अकीदा जिंदगियों को तब्दील कर देता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में आखिरत के तस्किरे को बहुत तफसील के साथ बयान फरमाया। इरशाद फरमाया क्या बुनियाद है? वही है, वही की बुनियाद पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिल रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही की बुनियाद पर जो कुछ हो चुका उसकी भी इत्तला हुई, और आखिरत में क्या क्या होने वाला है उसकी भी इत्तला हुई। लिहाजा फरमाया मा कान अलिया मिन इल्मिन, ए नबी आप ये कह दीजिए कि मुझे इत्तला नहीं थी। मा कान अलिया मिन इल्मिन बिल मलाइल आला इज यख्तसिमून, वो ऊंचा दरबार अल्लाह ताला का जिसमें फरिश्ते खड़े होते हैं, बिल मलाइल आला, फरिश्तों का दरबार जो होता है इसको मलाइल आला कहते हैं। मलाइल आला में इज यख्तसिमून, किस बात पर बहस मुबाहसा हो रहा था? मुझे इत्तला नहीं थी। कैसे इत्तला हुई? वही की बुनियाद पर। क्या बहस हो रही थी? बहस ये हुई कि अल्लाह ताला ने ये ऐलान फरमाया कि हजरत आदम अलैहि सलाम को पैदा किया जाएगा, जिनसे एक जुर्रियत होगी, नस्ल होगी, वो नस्ल इंसानी ये करेगी। उस पर फरिश्तों ने इख्तिलाफ किया तो फरमाया वमा कान अलिया मिन इल्मिन बिल मलाइल आला, मुझे नहीं था इल्म क्या हो रहा था मलाइल आला में, इज यख्तसिमून, जबकि वे मुबाहसा कर रहे थे, बहस हो रही थी। ईयूहा इलैया, ये तो सिर्फ और सिर्फ वही है जो मुझ पर की गई। इल्ला अन्नमा अना नदीरु मुबीन, मेरा फरीजा ये है कि मैं तुमको इत्तला दे दूं, आगाह कर दूं, बाखबर कर दूं। मेरा फरीजा ये नहीं है तुम्हारे गले में रस्सी डालकर इस्लाम में खींच कर लाऊं, नहीं, मेरा फरीजा ये है कि मैं खुलूस के साथ, मोहब्बत के साथ, शफकत के साथ, अभी मैंने नजीर की तशरीह कर दी, नजीर, मुंजिर, अंजरा, ये सब एक ही रूटवर्ड से निकले हुए अल्फाज है।
فرمایا ایوحا الیہ اور نہیں ہوئی مجھ پر وحی مگر یہ کہ الا انما انا نذیر مبین میں کھلا ہوا آگاہ کرنے والا ہوں میں تم کو بتلاؤں گا اور بات میں ابہام نہیں رہے گا بات میں کوئی کنفیوژن نہیں رہے گا میں وضاحت کے ساتھ بتلاؤں گا یہ میرا فریضہ ہے اور میں بتلاتا ہوں اس قال ربک للملائکتی وہ واقعہ بھی جو پروردگار نے مجھے مطلع فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ ارادہ فرمایا انی خالق بشر من طین کہ میں پیدا کر رہا ہوں بشر کو انسان کو من طین مٹی سے تو پھر اس کے بعد سے مباحثہ ہوا اب جانتے ہیں سورۃ البقرہ میں سورۃ الاعراف میں اس کی تفصیل گزر چکی کہ اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ ایک نسل انسانی ہوگی جس کو اللہ تعالیٰ زمین پر بھیجے گا اور فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ اس نسل کی خصوصیت یہ ہوگی کہ ایک جنریشن جائے گی تو دوسری جنریشن جانشینی کرے گی اس طرح نسل انسانی کا سلسلہ چلے گا اس چیز سے فرشتے واقف نہیں تھے کیونکہ فرشتوں میں موت نہیں ہے جنوں میں بھی موت نہیں ہے وہ قیامت کے وقت مارے جائیں گے یا کسی سزا کی وجہ سے جنوں کو مارا جاتا ہے فرشتے موت سے اور موت کے بعد دوسری نسل کھڑی ہو جاتی ہے جانشینی کرنے کے لیے اس نظام سے واقف نہیں تھے جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک ایسی نسل کنبے انسانی دنیا پر آباد ہوگی جن کا عالم یہ ہوگا کہ ایک جنریشن جب مرے گی تو دوسری جنریشن کو کھڑے ہونے کا موقع ملے گا کام کا موقع ملے گا تو فرشتوں نے کہا پروردگار پھر تو وہ آپس میں خوریزی کریں گے جگہ خالی نہیں ہوگی تو بہت ممکن ہے بہت ممکن ہے کہ باپ کو بیٹا جیل میں ڈال دے جانشینی کے لیے بہت ممکن ہے باپ کو بیٹا قتل بھی کر دے اب باپ کو نہ کرے کم سے کم تو پرانی نسل کو نئی نسل ہٹانے کے لیے جدوجہد کرے گی اور یہ جدوجہد آپ دیکھ رہے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے آج تک چلی آ رہی ہے پرانوں کو ہٹایا جاتا ہے نئے آتے ہیں پھر وہ پرانے بنتے ہیں ہٹتے ہیں پھر دوسری تیسری نسل لہذا خوریزی ہوگی جھگڑا ہوگا مار پیٹی ہوگی تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہاں تمہارا اندیشہ ایک حد تک صحیح ہے لیکن وہ عالم ہوں میں جو جانتا ہوں مالا تعالیٰ ہوں اس سے تم واقف نہیں کہ اس میں میرے ایسے بندے بھی ہوں گے میرے اتنے پیارے اور برگزیدہ بندے بھی ہوں گے جن کو خود فرشتوں پر فضیلت ہوگی اس میں ابراہیم خلیل جیسے بھی بندے ہوں گے اس میں حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بھی بندے ہوں گے تم کو وقت پر پتا چلے گا لہذا اللہ تعالیٰ نے یہ ارادہ فرمایا کہ اب یہ بشر پیدا کیا جائے بشر پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مٹی سے اس مخلوق کو پیدا کیا فرمایا من طین دوسری جگہ فرمایا من طین لازب چپکنے والی مٹی گارے دار مٹی اور اس کو روایتوں میں آتا ہے ایک مدت سکھایا گیا جس میں بعض روایتوں میں 40 سال ہے بعض روایتوں میں کچھ اور بھی ہے بہر صورت اتنا سکھایا گیا کہ ارشاد فرمایا من سلسال کالفخار کہ جیسے ٹھیکریاں ہوتی ہیں برتنوں کے مٹی کے برتنوں کے ٹکڑوں کو آپ نے دیکھا ہوگا ہم نے تو بچپن میں بہت دیکھا یہ ٹھیکریاں آپس میں ٹکراتی ہیں تو آواز بھی پیدا ہوتی ہے تو سلسال ٹھیکریوں کو کہتے ہیں کالفخار آواز دینے والی سوکھی مٹی کی ٹکڑیاں ہوں گی ٹھیکریاں ہوں گی جن سے کہ یہ انسان کا مجسمہ بنے گا پتلا بنے گا اور اللہ تعالیٰ نے من حمائی مسنون بھی ارشاد فرمایا گیلی مٹی سے آغاز کیا گیا اب میں وہ روایتوں میں نہیں جانا چاہتا ہوں جس میں زیادہ تر اسرائیلی ہیں تاریخی ہیں کہ زمین کے چاروں طرف سے مٹی حضرت آدم علیہ السلام کے لیے آپ کے پتلے کے لیے جمع کی گئی پھر اس سے حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا تیار ہوا وغیرہ وغیرہ یہ ساری چیزیں ہم نے یہ ساری بحثوں میں کوئی جان بھی نہیں ہے اور سند کے اعتبار سے مضبوطی بھی نہیں ہے لہذا ان میں پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے فیضا سویت ہو جب میں اس کو ٹھیک ٹھاک کر دوں منفخ تو فی بروحی اور اس میں میں اپنی جانب سے روح پھونک دوں یہ ہے حضرت انسان کی شان کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی جانب سے اس کے اندر ایک روح پھونکی وہ روح جو اللہ کے حکم کا نتیجہ ہے کہ تیرے اندر جان آ جائے تو اللہ تعالیٰ نے جو جان انسان کے اندر بھیجی
جس کو روح ہو کہتے ہیں اس میں یہ صلاحیت رکھی کہ اللہ تعالیٰ کی صفات بندے کے اندر بھی ہوں, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کامل ہے, بندے کی صفات ناقص ہوں گی. اللہ تعالیٰ سمیع ہے, کامل اعتبار سے سنتا ہے, اس کو سننے کے لیے آلے کی ضرورت نہیں, بندہ بھی سمیع ہے سنے گا, لیکن آلے کی مدد سے سنے گا. ایک نقص یہ ہو گیا. دوسرا نقص یہ کہ ایک مدت کے لیے سنے گا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس کی سماعت چھین لے گا, وہ مر جائے گا, تو بہت ٹیمپرری لمیٹڈ ہے. اور تیسرا نقص یہ کہ پروردگار تو ساری مخلوق کو سنتا ہے, انسان ایک محدود دائرے میں سنے گا. تو اللہ تعالیٰ کی صفتوں کی ایک شان تو ہے لیکن ناقص, اور اللہ کی صفات کامل ہے. اللہ تعالیٰ بصیر ہے, انسان بھی بصیر ہے, اور بھی بہت ساری ایسی صفات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بندے کے اندر ڈالی, لیکن وہ سب کے سب وقتی, لمیٹڈ اور غیر کامل. فرمایا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ, اور جب میں اس کے اندر اپنی جانب سے روح ڈال دوں گا, فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو تم ان کے لیے سجدہ کرنا. اللہ تعالیٰ کا حکم تھا سارے فرشتوں سے, اور فرشتوں کے ساتھ جن بھی رہتا تھا, جن کا پہلا فرد جس کا نام ابلیس رکھا گیا وہ بھی رہتا تھا, اس کو بھی حکم تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کا جب پتلا بن جائے تو سجدہ ریز ہو جانا. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ, جب یہ پتلا تیار ہو گیا اور اس میں روح ڈال دی گئی, اور روح ڈالنے کے سلسلے میں عجیب واقعہ روایتوں میں آتا ہے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مستدرک میں روایت کی کہ ناک سے روح حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہوئی, جس کی وجہ سے جان آتے ہی حضرت آدم علیہ السلام کو چھینک آئی, اور آپ نے فرمایا الحمدللہ. تو فرشتوں نے کہا یرحمکم اللہ, کہ اللہ کا شکر ہے. حضرت آدم علیہ السلام نے کہا, فرشتوں نے کہا, اللہ کی تم پر رحمتیں ہوں. اسی جملے کو سنت قرار دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاکید کیا کرتے تھے کہ چھینکنے کے بعد تم الحمدللہ کہو, اور سامنے والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے یہ مسلمان کا حق ہے, تم اس کا جواب دو, اور یرحمکم اللہ کہو. تو ہمارا عالم یہ ہے کہ نہ چھینکنے پر اس اذکار مسنونہ میں سے ذکر کو ہم استعمال کرتے ہیں پڑھتے ہیں, نہ سامنے والا جواب دیتا ہے, جبکہ اللہ والوں کا عالم یہ تھا کہ چھینکنے والا چھینکتا تو اس کی جانب چہرہ لگائے, ٹک ٹکی لگائے, دیکھتے رہتے تھے کہ وہ الحمدللہ کہے اور ہم اس کو جواب دیں. یہ بزرگوں کا عالم تھا. اس سلسلے میں بڑی سستی ہو رہی ہے. احادیث صحیحہ میں تاکید کی گئی کہ چھینکنے پر الحمدللہ کہے, اور تشبیہ العاطس کہا گیا چھینکنے والوں کو, یرحمکم اللہ سے تم جواب دیا کرو. اور اگر زیادہ ہی فری ہیں آپ تو پھر جواب دینے والے کو جواب دیجئے اور کہیے یہدیکم اللہ, کم سے کم کم سے کم یرحمکم اللہ تک تو ہونا ہی چاہیے. لہذا روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے جیسے ہی الحمدللہ کہا تو فرشتوں نے دعا دے دی, یرحمکم اللہ, اللہ کی رحمتیں ہوں تم پر. اب حضرت آدم علیہ السلام میں جیسے جان پڑی تو فرشتے سجدہ ریز ہو گئے. کلہم, سب کے سب, اجمعون, دو دو تاکید کی اللہ تعالیٰ نے, فرشتوں میں سے ایک نے بھی انحراف نہیں کیا. ذرا آپ غور کیجئے, کیوں غور کروا رہا ہوں اس کی میں وضاحت کروں گا. فسجد الملائکت کلہم اجمعون, جو عربی کی شدبت سے بھی واقف ہے وہ جانتا ہے, کلہم بھی تاکید کے لیے, اجمعون بھی تاکید کے لیے, سب کے سب تمام فرشتے سجدہ ریز ہو گئے. فرشتے پورے کے پورے سجدہ ریز ہو گئے, الا ابلیس, سوائے ابلیس کے. ابلیس فرشتہ بھی تھا. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نا پورے کے پورے فرشتے, اللہ تعالیٰ پھر اگر پورے کے پورے فرشتے کہہ رہا ہے تو ابلیس کو فرشتہ کیسے ہم کہہ سکتے ہیں؟ نعوذ باللہ. جب وہ فرشتہ نہیں تھا تو فرشتوں کا استاد کیسا ہو گیا؟ معلم الملائکہ کیسے ہو گیا؟ کہاں سے ہندوستان میں یہ خرافات چلی آئیں؟ ان کی جڑ تحقیق کرتے کرتے میں تھک گیا, لیکن پتہ نہیں چلا کس لٹریچر سے, یہ پرشین لٹریچر سے لیا, یہ ہندو میتھولوجی سے لیا, کہاں سے لیا پتہ نہیں, کہ ابلیس جو ہے وہ معلم الملائکہ تھا, فرشتوں کا بھی استاد تھا. نعوذ باللہ. کیا فرمایا سورۃ الکہف میں؟ کانا من الجن, وہ جنوں میں سے ایک تھا.
ففسق عن امر ربي, اور اللہ کا نافرمان ہو گیا. اللہ فرمایا الا ابلیس, کہ ابلیس کو بھی ملے اعلیٰ میں رہنے کی اجازت تھی. اللہ تعالیٰ نے فرشتے چکے معزز تھے ان سب کو کہا سجدہ کرو, اور ابلیس سے بھی کہا اگرچہ کہ تو معزز نہیں ہے ان کے ساتھ رہتا ہے تو بھی سجدہ کرو, لیکن اس نے انکار کیا, اس تک برا ضد میں پڑ گیا, غرور گھمنڈ, وکان من الکافرین, اور انکار کرنے والوں میں سے ہو گیا. اب انکار ہو گیا, غلطی ہو گئی, کفر ہو گیا, گھمنڈ میں پڑ کر تکبر کے مارے اللہ تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری نہ کی. تو جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ حضرت انبیاء علیہ السلام کو, حضرت داؤد کو, حضرت سلیمان کو, حضرت ایوب کو صرف یہ محسوس ہوا کہ ذرا سا اللہ کے حکم پر عمل نہیں ہو رہا, صرف محسوس ہوا. تو سجدوں میں گرتے تھے, روتے تھے, گڑ گڑاتے تھے, توبہ کرتے تھے. لیکن ابلیس کی صفت کیا ہے؟ اس کا عالم یہ کہ اب ضد پر اڑیل ہو گیا, ضد میں پڑ گیا, نہیں میں تو نبھاؤں گا اپنی غلطی کو. ایک غلطی کو نبھانے کے انسان ہزارہ غلطیاں کرتا چلا جاتا ہے, اور ایک غلطی کا انسان اعتراف کر لے ہاں بھائی غلط ہو گیا, معافی چاہتا ہوں, کہ ساتھ ختم ہو جائے گا. لیکن اپنی انانیت کی تسکین, ایک جھوٹا بڑاپن ہوتا ہے جس کی تسکین کے لیے غلطیوں پر غلطی کرتا چلا جاتا ہے, جو نبیوں کا طریقہ نہیں ہے, ابلیس کا طریقہ ہے. قال یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی, اے ابلیس, اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, اے ابلیس ما منعک, کس چیز نے تجھ کو باز رکھا, روکے رکھا, ان تسجد, اس کو تو سجدہ کرے, لما خلقت بیدی, جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا. لازمی بات ہے, نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ کے کوئی ہاتھ نہیں ہوتے, وہ تو ایک نور کا عالم ہے. لیکن یہاں معنی کیا ہے, جس کو میں نے اپنی قدرت کا شاہکار بنایا, اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ماسٹر پیس ہے انسان. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, بہترین انداز میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا, اس کا اللہ تعالیٰ نے ناک و نقشہ, اس کا روپ, اس کا جسم, اس کی جسامت, اور اس کا فہم, اس کا ذہن, اس کا انداز, اس کے جینے کا طریقہ, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز بہت ہی اچھے انداز میں پیدا کی. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, بڑی عزتوں کے ساتھ, اور ارشاد فرمایا بڑی فضیلتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا, اس کو قوت گویائی دی, اس کو سمجھنے کی صلاحیت دی, اس کے اندر روحانیت کا جذبہ رکھا, اس کے اندر عبادتوں کا جذبہ رکھا. لہذا فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا ایک شاہکار ہے, ماسٹر پیس ہے, اس کو جو جس کو میں نے ایک نمونہ قرار دیا اپنی قدرت کا, اور اپنے خاص امتیاز کے ساتھ اس کو میں نے پیدا کیا, اس کے لیے میں نے حکم دیا تھا تم سجدہ کرو اور اس کی فضیلت کا اعتراف کرو, تو تم نے انکار کر دیا. کس وجہ سے انکار کیا؟ استکبرت ام کنت من العالی, کہ تکبر کیا تو نے, یا تو اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے, مستحق سمجھتا ہے اس کا. دونوں بھی چیزیں ابلیس کے اندر نہیں تھی, اور ابلیس نے ضد کی, کہا قال انا خیر منہ, ندامت نہیں, شرمندگی نہیں, معافی مانگنے کا جذبہ نہیں, کہا ابلیس نے انا خیر منہ, میں سمجھتا ہوں میں آدم سے بہتر ہوں. کیوں؟ بنیاد کیا ہے؟ آدم سے اپنے آپ کو خیر فضیلت والا سمجھنے کی بنیاد تو کیا ہے؟ کہا خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, اللہ آپ نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اس بندے آدم کو مٹی سے پیدا کیا, اور ابلیس یہ سمجھ رہا تھا کہ آگ مٹی سے افضل ہے, یہ اس کی غلط فہمی تھی, غلط سمجھ رہا تھا, لیکن اپنی غلطی کا اعتراف نہیں تھا. آگ مٹی سے بہتر ہے وہ اس لیے سمجھ رہا تھا کہ شعلے اوپر کی طرف لپکتے ہیں, مٹی نیچے کی طرف آتی ہے, لہذا وہ سمجھ رہا تھا کہ آگ شاید وہ افضل ہے, بہتر ہے مٹی سے. وہ آگ کو مٹی سے بہتر سمجھ رہا تھا کیونکہ آگ متاثر کرتی ہے, متاثر نہیں ہوتی, مٹی متاثر ہوتی ہے. آگ ہمیشہ گرم رہے گی, جہاں جائے گی جلائے گی, مٹی ہمیشہ گرم نہیں رہے گی, گرمی میں گرم, سردی میں ٹھنڈی. تو مٹی کے اندر متاثر ہونے کی صفت ہے, آگ میں صرف اور صرف متاثر کرنے کی, دوسرے پر افیکٹ کرنے کی تاثیر ہے. لہذا وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ آگ مٹی سے بہتر ہے, وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ
मट्टी वो एक कसीफ बॉडी रखती है, एक हार्ड किस्म की बॉडी रखती है, और आग उसके मुकाबले में सॉफ्ट बॉडी रखती है। आपके शोले आप पकड़ नहीं सकते ऐसे, उसके अंदर एक लपक है, उसके अंदर एक सॉफ्टनेस है, लेकिन मट्टी आप उसको उठा सकते हैं, पकड़ सकते हैं, फेंक सकते हैं। यह बुनियादी थी जिसकी वजह से उस इबलीस को यह गर्रा हो गया, गलतफहमी होगी कि मैं आदम से बेहतर हूं, जबकि अल्लाह ताला ने इंसान को मट्टी से पैदा करने के लिए इन तीनों चीजों को सामने रखा था कि इंसान की एक बॉडी हो, एग्जिस्ट बॉडी हो, कसीफ बदन हो, वो छुपा हुआ ना हो, नुमाया हो। इबलीस तो छुप सकता है, वो नजरों से ओझल रहता है, लेकिन इंसान नहीं कर सकता ऐसा। इंसान का अपना एक जिस्म है, हार्ड बॉडी है उसकी। ये अल्लाह ताला ने इसलिए फैसला फरमाया था कि इस जिस्म के साथ उसको मेहनतें करनी पड़े। और फिर दूसरी चीज ये कि अल्लाह ताला ने इंसान को मट्टी से इसलिए पैदा किया कि इंसान के अंदर सलाहियत हो, वो मुतासिर हो, उसके अंदर तासीर हो, वो नबियों से मुतासिर हो, वो नेक लोगों से मुतासिर हो, वो जिद्दी ना हो, अधर्म ना हो। लिहाजा मुतासिर होने की सिफत अल्लाह ताला इंसान के अंदर रखना चाहता था। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि अल्लाह ताला चाहता था बंदों के अंदर झुकने की सलाहियत हो, जमीन की तरफ उसकी पेशानी जाए, बंदगी हो, खाकसारी हो, ऊपर उठने की और तकब्बुर करने की उनके अंदर सिफत ना हो, गुरूर ना हो, ऊपर जाने का उनके अंदर जज्बा ना हो, जमीन के नीचे जाने का जज्बा हो। ये बंदगी होगी तो अल्लाह ताला के पास वो सबसे ज्यादा महबूब होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे कि अक्रबु मा यकूनुल अब्दु बिरब्बिही वहुवा साजिदुन। जब बंदा सजदा करता है तो अल्लाह से बहुत करीब हो जाता है, बहुत बुलंद हो जाता है, हालांकि पेशानी उसकी मट्टी पे। जितना अल्लाह के आगे झुकेगा उतना उसके रुतबे बुलंद होंगे, उसका मकाम बुलंद होगा। अल्लाह ताला मट्टी से हजरत आदम का पुतला इसीलिए तैयार किया था कि इंसान में बंदगी हो और इंकसारी हो, खाकसारी हो। अल्लाह ताला ने मट्टी से हजरत आदम का पुतला इसीलिए बनाया था कि इंसान के अंदर मुतासिर होने की सिफत हो। अल्लाह ताला ने मट्टी से हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला इसीलिए बनाया था कि उसका एक जिस्म हो और उसको इबलीस समझ ना सका और यह समझा कि मैं उछल कूद करता हूँ लिहाजा मैं अफजल हूँ, मैं बेहतर हूँ। फरमाया यहाँ कौन बेहतर है, कौन बेहतर नहीं है, बहस ही नहीं है। सबसे पहली बात तो ये कि जब मैंने तुझसे कहा सजदा करने के लिए तो फिर तेरा काम ये होना चाहिए था, तेरी ड्यूटी ये होनी चाहिए थी मेरी बात माने, मेरे हुक्म का इनहराफ ना करे, मेरे हुक्म की नाफरमानी ना करे। नाफरमानी भी कर गया तू नंबर एक, नंबर दो तू गलत ख्याल भी कर गया, गलत चीज को गेस कर रहा है, नंबर तीन जिद कर रहा है अपने गुनाह पर। देख इस जिद का नतीजा ये होगा काल फखरुज मिना, निकल जा तू मेरे दरबार से, फइन्नका रजीम तू मर्दूद ठहरा, मेरे रहमतों से तुझको मैं दूर कर रहा हूं। इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, और मेरी लानतें तुझ पर होती रहेगी कयामत तक के लिए। अब भी एतराफ नहीं किया, अब भी तौबा नहीं किया, ऐलान कर दिया अल्लाह ताला ने। अब हम लोग सोचते हैं कितना जिद्दी था, लेकिन जरा अपने गिरेबान में हम झांके, अल्लाह ताला हमको कितना मुतनब्बे करता रहता है लेकिन हम कितनी जिद करते रहते। जरा मिसाल के अल्लाह ताला ने हमारी बदीनी की वजह से, हमारे माशरे में फैली हुई बुराइयों की वजह से, इसराफ की वजह से, खुराफात की वजह से कहा देखो जालिमों को तुम पर मुसल्लत कर रहा हूं, तौबा कर लो, आ जाओ मेरे दिन की तरफ। तौबा किए हमने, वही जिद पर चल रहे हैं, वही रविश, वही शादियों में नाचना, और नाचना तो नाचना हथियार ले लेके नाचना, और हथियार लेके नाचते नाचते मासूम बच्चों का कत्ल कर देना, मर जाना, मार डालना, क्या क्या हो रहा है जरा देखिए। अब उसके बाद मालूम यह हुआ 8-8, 10-10 नौजवानों को जेल में भर दिया गया, सड़ रहे हैं, और सारी जिंदगी बाप ने जो सरमाया जमा करके झोपड़ी तैयार की वो बेच रहा है 8-10 लाख में, पुलिस को खिला रहा है, किसी तरह बेटे को बाहर ला रहा है, सुधरेंगे लेकिन नहीं। तो इबलीस की सिफत पे है या हजरत सुलेमान अलैहि सलाम की सिफत पे है, हजरत दाऊद अलैहि सलाम की सिफत पे हम खुद गौर करें। बंदा जितना नेक हो जाता है उतना हसास हो जाता है,
इतना हसास हो जाता है कि एक बुजुर्ग आए अपने घोड़े पर सवार होना चाह रहे हैं, घोड़ा जरा तैयार नहीं हो रहा, भिदक रहा है, उछल रहा है, तो वो गौर कर रहे हैं कि मैंने तहज्जुद में कौन सी कोताही कर दी, आज मेरी सवारी मेरे कंट्रोल पर नहीं आ रही है। ये बंदगी, जब अल्लाह ताला से बंदा करीब हो जाता है बहुत हसास हो जाता है, और जितना दूर हो जाता है अल्लाह ताला महफूज रखे उतना बेहिस हो जाता है। सजाओं पे सजाएं आ रही हैं और अल्टीमेटम पर अल्टीमेटम मिल रहा है अल्लाह ताला की जानिब से, लेकिन सुधरने का नाम बहरहाल नहीं ले रही है कौम। फरमाया ये इब्लीस की रविश थी कि अल्लाह ताला कह रहा है कि इन्नका रजीमुन मरजूम, जिसपे संसार कर दिया गया, रजम कर दिया गया, धुतकार कर मैं तुझको निकाल रहा हूं। क्या कह रहा है? वही ना आले का लानती, मेरी लानत होती रहेगी ला योमी योमी दीन, कयामत तक के लिए। इस पर भी वो जिद से बाज नहीं आ रहा। अच्छा अल्लाह ताला माफ फरमा दीजिए, इतना आप नाराज हो के मैं नहीं समझा था, अब तो आप माफ कर दीजिए। कहा ठीक है। काला रबी फंदी इला योम युबासून, वो कह रहा है ठीक है ठीक है, अगर लानत करना हो तो करिए, और अपनी रहमतों से धुतकारना हो तो धुतकार दीजिए, मगर मुझे मोहलत दीजिए कयामत तक के लिए कि जिस बशर को आपने पैदा किया उस बशर को बशर ना रहने दो, उनके खिलाफ थोड़ी जिद्दोजहद करो। अल्लाह ताला फरमाता है मेरी भी मशीयत है कि तू भी अपनी ताकत को आजमा कर देख ले और मेरे बंदों के इखलास को भी देख ले। इरशाद फरमाया ठीक है। قَالَ فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ, بے شک تم تجھکو ہم محلت دے رہے ہیں, لیکن الٰ یوم الوقت المعلوم, ایک تیہ شدہ وقت تک. فرمایا کہ ایک وقت ہوگا, ایک لیمٹ ہوگی, unlimited محلت نہیں ہوگی بلکہ ایک وقت تک ہم محلت دیں گے. قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ, کہا اے پروردگار آپ کی عزت کی قسم میں سب کے سب انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کروں گا. لیکن خود ہی کہہ پڑا, ذرا آپ اندازہ کیجئے, اس کو معلوم تھا. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے بھی خود وضاحت کی, یہاں خود ابلیس کہہ رہا الا عبادک منہم المخلصین, لیکن اے اللہ تیرے وہ چنیدہ بندے جن کو تو خود چن رکھا ہو دین کے کام کے لیے, تو نے توفیق دے رکھی, ان کو کچھ نہیں کر سکوں گا میں. جن کو اللہ تعالیٰ توفیق دے دیتا ہے مخلصین, ارشاد فرمایا, میں نے عرض کیا تھا مخلص مخلص دونوں میں فرق ہوتا ہے عربی کے اعتبار سے. عربی بہت نازک زبان ہے, زیر زبان میں زمین و آسمان کا فرق ہو جاتا ہے, لہذا مخلص کے معنی ہوتے ہیں جو اخلاص والا ہے, وہ بھی بہت اچھی صفت ہے. مخلص کے معنی ہوتے ہیں جس کو اللہ تعالی نے توفیق کے ساتھ خالص کر لیا ہو. اس کو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ آپ اس کو ذہن میں رکھیے, آگے یہ بات آنے والی ہے کہ اللہ تعالی نے حضرت داؤد, حضرت سلیمان, ان حضرت ایوب, ان تینوں نبیوں کے قدر تفصیلی تذکرے کے بعد صرف نام لیا, حضرت ابراہیم کا, حضرت اسحاق کا, حضرت یعقوب کا, اور حضرت اسماعیل کا, حضرت یسع کا, حضرت ذوالکفل کا, اور کہا انا اخلصناهم بخالصۃ ذکر دار, یہ وہ بندے ہیں جن کو میں نے قیامت کے مشن کے لیے چن رکھا تھا. اللہ تعالی نے ان کا انتخاب فرمایا تھا کہ یہ آخرت کے لیے ہی منتخب ہو, لہذا یہ انتخاب, یہ سلیکشن بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالی بندے کو آخرت کے اللہ تعالی بندے کو آخرت کی کاس کے لیے منتخب کر لے. یہ بہت بڑا سلیکشن, بہت بڑی نعمت ہے. لیکن نعوذ باللہ, اللہ تعالیٰ کا یہ انتخاب کوئی اندھے کی باندھ نہیں ہے جس کو ہاتھ لگا انتخاب کر لیا گیا, نہیں. پہلے بندے کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ نہیں ہے وہ دیکھا جاتا ہے, اور بندے کے اندر کون سی صلاحیت ہوتی ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کا یہ انتخاب ہوتا ہے, وہ صلاحیت ہے جس کو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے وَيَهْدِ إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ ارشاد فرمایا, جو رو رو کے اللہ تعالیٰ کے دربار میں دعا کرتا ہے پروردگار آپ میرا انتخاب کیجئے آخرت کے لیے, میرا انتخاب کیجئے اپنے دین کے لیے, اپنی اطاعت کے لیے, اپنی فرما برداری کے لیے, جو ہر ہر نماز کی ہر ہر رکعت میں کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم اہدنا الصراط المستقیم, ان بندوں کا اللہ تعالیٰ انتخاب فرماتا ہے. جو بندے اپنے آپ کو بے نیاز سمجھتے ہیں, ضرورت مندی نہیں سمجھتے, جن بندوں کا عالم یہ ہے کہ جن کے اندر مہربان ہے, انانیت ہے, تو اللہ تعالیٰ کو بھی کوئی ایسے بندوں کی ضرورت نہیں, چھوڑ دیتا ہے.
वो भी और शैतान के चुंगल में पड़े जिंदगी बसर करते हैं। फरमा के उसने अल्लाह ताला से मोहलत मांगी, अल्लाह ताला ने कहा है कि वक्त मालूम तक मोहलत होगी। उसने कहा परवरदिगार आपकी इज्जत की कसम, सबको गुमराह करने की कोशिश करूंगा, उनको गुमराह नहीं कर सकूंगा जो आपके चुनिंदा बनते होंगे, जो आपसे लौ लगाएंगे जोड़ेंगे। फरमाया ठीक है पाल, फल हक वल हक अकुल, हकीकत यह है और मैं सिर्फ हक ही कहता हूं कि ला अमला अन्न जहन्नम मिन का, जहन्नम को तुझसे भी भर दूंगा, वो मिम मन तबिया मिनु मजमाइन, और जितने तेरे फॉलोवर्स होंगे पैरवी करने वाले उन सब से जहन्नम को मैं भर दूंगा, सबको जहन्नम में डाल दूंगा। फरमाया कि देखो ये हकीकत है, तुम्हारा सफर शुरू हुआ वहां से मलाए आला से के हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, एक मशीयत के साथ जमीन में भेजा गया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर पहुंच गए और सिद्क दिल के साथ तौबा की, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल की, तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा परवरदिगार फिर जन्नत का क्या होगा? तो कहा जन्नत मिलेगी लेकिन पहले बगैर मेहनत के मिली थी, अब मेहनत के बाद मिलेगी। अब आपको जिद्दोजहद करनी है, कोशिश करनी है, लिहाजा ये अंजाम है। सफर का आगाज था हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से और इंसानी काफले का अंजाम यह है कि वो मेहनत करेगा तो इंशाल्लाह जन्नत तक पहुंचेगा। और फिर अगर इबलीस के रास्ते पर चलेगा तो जिद्दीपन होगा, मैपन होगा, बंदगी नहीं होगी, तो फिर वो जहन्नम के रास्ते पर पहुंचेगा। ये है वो नबए अजीम जिसके बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुछ ही देर पहले वह आयत गुजर चुकी, कुल हुवा नबउन अदीमुन, अजीमुल शान खबर है जो अल्लाह ताला मुत्तले करना चाहता है कि अल्लाह ताला की इताअत करो, बंदगी करो, फरमाबरदारी करो और फिर जन्नत के मुस्तहिक हो जाओ, आखिरत की कामयाबी हासिल करो। और ये है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ड्यूटी। कुल मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन, कहा कि इस पूरे जिद्दोजहद पर खुलूस के साथ जो तुमको समझा रहा हूँ, तुम्हारे लिए जो जिद्दोजहद कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, याद रखो इसके लिए ना मैं चंदा तलब करता हूँ, ना इसके लिए मैं एवज मजदूरी। आज आलम ये के लोग एक एक घंटे की क्लास लेते हैं, तो क्या फिजिक्स पढ़ा लेते हैं, क्या केमिस्ट्री, क्या मैथमेटिक्स, उस पर हजार हा रुपये की फीस लेते हैं। लेकिन अल्लाह के रसूलों का आलम यह था कि पूरी बंदे की जिंदगी संवार देते थे लेकिन एक हब्बे के भी उनसे रवादार ना होते। कुल मा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, इस पूरी कोशिश पर मैं तुमसे जर्रा बराबर कोई भी मुआवजा नहीं तलब कर रहा हूँ। दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप ये कह दीजिए इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरा मुआवजा मेरा रब देगा, तुमसे थोड़ी कुछ लेना है, कुछ नहीं लेना है। और इस शान को भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जारी रखने के लिए अपनी उम्मत को ताकीद कर दी कि दीन और दीनी जिद्दोजहद पर तुम फिर मुआवजे न लो, पैसे न लो। लिहाजा जो तकरीरों पर पेमेंट लेते हैं उनको हरगिज मत बुलाइए, वो नबियों के रास्ते पर नहीं है, वो रसूलों के रास्ते पर नहीं है। मुझे हैरत हुई कि बाज मुकर्रीन सुना एक एक लाख डेढ़ लाख उनका पेमेंट है, और ये उम्मत भी क्या है, कैसे पेमेंट करती, क्यों पेमेंट करती है, क्यों खरीदा जाता है दीन को? दीन तो रसूलों और नबियों से जो हासिल हुआ वो महज खुलूस की बुनियाद पर। कुल मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजर वमा अना मिन अल-मुतकल्लिफीन, और मैं तकल्लुफ करने वालों में से भी नहीं हूं, मैं बनावट की कोई चीज नहीं करूंगा, जो मेरी हकीकत है हकीकत है। ठीक है मेरे घर एक दिन चूल्हा जलता है एक दिन नहीं जलता, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, खाता पीता हूं रईस ज्यादा, मैं हरगिज गलत नहीं बोलूंगा। तकल्लुफ क्या है? तकल्लुफ की एक तशरीह बड़ी अच्छी इमाम ज़मख़शरी रहमतुल्लाह अलैह ने की, उन्होंने अपनी तफसीर में कशाफ में रिवायत नकल की, अगरचे के मुहद्दिसीन उसके मरफू होने में जरा सा तरद्दुद के शिकार हैं, लेकिन वो रिवायत का खुलासा यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि इन्ना लिल्मुतकल्लिफ सलासा अलामात, के तकल्लुफ करने वाले को समझना हो तो तीन चीजों से समझो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया कि नंबर एक युनाज़िउ मन फौकह, इसका बहुत आसान तर्जुमा मैं करूं, बिल्ली शेर बनना चाह रही है,
अपने से बड़े को वो ये सैंबल बनाए हुए हैं, उसको आइडियल बनाए हुए हैं और अपने आप को भी वैसा ही जाहिर करने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों? जो बिल्ली है दरख्त पर चढ़ता है नजात पा जाएगी, शेर बनकर सीना तानने की कोशिश करेगी डंडा खाएगी। लिहाजा जो हमारी हकीकत है, जो है मेरे घर में वो मैं खाता हूं, जो है मेरे पास वो मैं पहनता हूं, दिखावे की मुझे कोई जरूरत नहीं। तो पहली चीज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया युनादिउ मन फौका, के अपने से बड़ों की रविश अपनाने की कोशिश कर रहा है, वो शक्ल अपनाने की कोशिश, तासो देने की कोशिश कर रहा कि मैं बड़ा हूं। और इरशाद फरमाया यताता माला ये नल, जो चीज है नहीं वो देने की कोशिश कर रहा है। आलम यह है कि ये कह रहे हैं दिला दू तुमको नौकरी और खुद बेरोजगार है, लेकिन ऐसी बातें कर रहे हैं जिससे सामने वाले को एक, जिसको हम कहते हैं ना अजराहे मिजाजी, रोज जमाने की कोशिश कर रहा है, रोज जमाने की कोशिश कर रहा है। फरमाया यताता माला यनाल, जो खुद नहीं पाया हुआ है वो दूसरे को देने की कोशिश कर रहा है। तुमको पोस्ट दिला दू, तुमको ओहदा दिला दू, तुमको दौलत दिला दू, तुमको मुलाजमत दिला दू, ऐसी बातें कर रहा है जिसकी वजह से सामने वाला मुतासिर हो जाए। और तीसरी चीज तो बहुत कॉमन है, बहुत कॉमन, इरशाद फरमाया वो यकुलु माला आलम, जो चीज से वाकिफी नहीं उसमें पैर जरूर डाल रहे हैं, उस पर तबसिला जरूर कर रहे हैं, उस पर रायजनी जरूर कर रहे हैं, आपको मालूम ही नहीं है हकीकत क्या है और बोलना जरूरी समझते हैं। फरमाया ये है मुतकल्लिफ, तकल्लुफ करने वाले की अलामतें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरगिज ये पसंद नहीं फरमाते थे कि जिस चीज से इंसान वाकिफ ना हो उस चीज पे गुफ्तगु करे। और फरमाते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते थे ला अदरी, मैं नहीं जानता, ला अदरी ये कह देने से तुम्हारा मकाम बढ़ता है, गिरता नहीं है, गिरता नहीं है। लोग समझते हैं मैं ये बोल दूंगा कि मैं नहीं जानता हूं तो फिर मेरी पोजिशन जरा सा वो कम हो जाएगी। फरमान नहीं, नहीं जानते हो तो नहीं जानते हो कह दो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इरशाद फरमाते थे कि सिर्फ मजलिस में अपनी शख्सियत को निखारने के लिए, अपना रोब दबदबा कायम करने के लिए और अपने आप को नुमाया करने के लिए, दिखाने के लिए, जो ऐसी गुफ्तगु करता है जो गुफ्तगु तकल्लुफ पर मबनी होती है तो कयामत के दिन मुझसे बहुत दूर होगा। इरशाद फरमाया अब आदकु मिन्नी मजलिसन यौमल कियामा अल मुतशद्दिकून अत्तरतारून अल मुतफैहकून। इरशाद फरमाया वो लोग जो बनावटी गुफ्तगु करते हैं और दूसरों की इज्जत पर हाथ डालते हैं, अपने आप को जमाने की कोशिश करते हैं, उबारने की कोशिश करते हैं, वो मुझसे कयामत के दिन बहुत दूर होंगे, बहुत दूर होंगे। लिहाजा ये वो तकल्लुफ बनावटी जिंदगी, इसकी कोई जरूरत नहीं। सादगी जैसे हम हैं वैसे रहे, ये है अंबिया अलैहि सलातु व तस्लीम का तरीका। ना अंबिया अलैहि सलातु व तस्लीम अपनी शख्सियत को जताने की कोशिश करते थे, ना अंबिया अलैहि सलातु व तस्लीम बेवजह लोगों की तवज्जो का मरकूज बनने की कोशिश करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बीच में बैठ के अतराफ हल्का लगाने को भी पसंद नहीं करते थे, गोल लोग बैठे हुए हैं और बीच में हजरत मुर्शिद साहब बैठे हुए, इसको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद नहीं फरमाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पसंद नहीं फरमाते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजलिस में तशरीफ लाएं और उम्मती खड़े हो जाए, पसंद नहीं फरमाते थे। और खड़े होने वालों को कहते थे अजमियों की तरह मेरा आदर न करो, अजमियों की तरह की हरकतें न करो, बिल्कुल सादगी की जिंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद फरमाया करते थे और इसी की ताकीद करते थे। वमा अना मिनल मुतकल्लिफीन, ए नबी आप डिक्लेयर कर दीजिए, आप कह दीजिए अपने सिलसिले में कि मैं तकल्लुफ नहीं करता हूं, मैं सादगी की जिंदगी बसर करता हूं। बसा औकात आलम यह होता है लोग अपने तकवे का इजहार करना चाहते हैं, अपने तकवे को जताना चाहते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है और पानी का एक बड़ा बर्तन है हौज़नुमा और उससे जो है लोगों को पानी पीना है। अरे एक सहाबी आया और उन्होंने कहा कि इस पे कोई कुत्ता उत्ता बिल्ली तो नहीं आई, छोटा तो नहीं की पानी, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ इरशाद फरमाया इसको जवाब मत दो। जो मालिक था पानी का उससे कहा इसको जवाब मत दो, आया होगा कुत्ता बिल्ली, इनको ज्यादा तकवे के मुजाहरे की जरूरत नहीं, पीना है पानी पिए वरना चलते बने।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی بالکل ایسا ہی واقعہ پیش آیا. عامر ابن عاص آئے اور انہوں نے کہا ارے ارے یہ تو ذرا پانی کھلا سا حوض ہے, اس پہ تو درندے آتے ہوں گے اور یہ درندے جو پانی جھوٹا کرتے ہیں اس کو ہم کیسے استعمال کریں؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا صاحب حوض سے اس کا جواب نہ دو, اللہ کے رسول کا یہی حکم تھا, اس کا جواب نہ دو, پینا ہے پانی پی لیں ورنہ چلتے بنے, تقوی کا اظہار نہ کریں. بلا وجہ کہ یہ پورے بابا آدم سے لے کے آج تک کی میں تحقیق کر لوں نسب نامہ اور اس کے بعد اظہار اطمینان کے بعد پھر میں یہ عمل کروں اور گھر میں جانے کے بعد موصوف کی کیا حالت ہے وہ تو اللہ تعالیٰ واقف. لا تزکم انفسکم, اپنے منہ میاں مٹھو نہ بنو, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اپنے آپ کو جمانے کی کوشش نہ کرو, سادگی کی زندگی بسر کرو. متقی اگر ہو تو ہوا عالم بمن تقا, اہل تقویٰ سے پروردگار واقف ہے, وہ اجر دے گا. مجمع میں جھاڑنے کی کوشش کیوں, ایک امام صاحب نے نماز میں غلطی کی اور اس کے بعد سلام پھیرنے گیا مسلیوں نے کہا, میں بھی تھا مسلیوں میں, سلام پھیرنے کے بعد مسلیوں نے کہا آپ نے فلاں غلطی کر دی, تو اور انہوں نے دیکھیے جواب دیا تقویٰ جھاڑنے کا جواب, او اللہ نے مجھ سے غلطی کرائی. آپ رسول ہیں, اللہ نے آپ سے غلطی کرائی, آپ نبی ہیں. سیدھا سیدھ کہیے بھائی میں بھول گیا, تھوڑا سا گھریلو حالات ایسے تھے, آئیے کی نصیحت یاد آ رہی تھی اسی لیے نماز میں غلطی ہو گئی, اعادہ کر لیجئے, اعادہ کرنا پڑا. اللہ نے غلطی کرے, اب اس میں سادے سیدھے دو تین مسلی وہ سر ہلا رہے ہیں, وہ امام صاحب کا مقام یہ, غلطی بھی کرتے ہیں تو اللہ کے حکم سے کرتے. یہ تقویٰ جھاڑنے کی عادت ہمارے اندر بہت جلدی پیدا ہو جاتی ہے. بہت اپنے آپ کو 30 مارکا بول بول کر سناتے ہیں اور اپنی چھوٹی چھوٹی حرکتوں سے مجمع میں یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں میں تم سے متقی ہوں, اللہ تعالیٰ اس حرکت کو پسند نہیں فرماتا. اور رسولوں اور نبیوں کا شیوا میں بار بار عرض کر رہا ہوں, خاکساری بندگی, جو بھی بندگی بس پروردگار قبول کر لے یہ کیفیت. وانا من المتکلفین, میں تکلف کرنے والوں میں سے نہیں ہوں, میرا کام کیا ہے انواء اللہ ذکر للعالمین, یہ ساری نسلوں کے لیے سارے عالموں کے لیے یہ اللہ تعالیٰ کا کلام نصیحت کا سامان ہے, اس کو میں پیش کر رہا ہوں. اور اگر قبول کرو گے تب بھی, قبول نہ کرو گے تب بھی, وَلَا تَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَ حِينٍ, اس کے وعدوں کی اطلاع تم کو کچھ دنوں بعد پتا چل جائے گی. کچھ ہی دنوں کا انتظار کرو, کوئی 40 سال کرے, کوئی 50 سال کرے, کوئی 10 سال, کوئی 2 سال, کوئی 2 دن, آنکھ بند ہوئی کہ تم کو معلوم ہو جائے گا. ارشاد فرمایا آنکھ میں تکاثر حتی زرتم المقابر, قبر جاتی پتا چل جائے گا یہ کلام حق ہے کہ نہیں ہے, اللہ کے وعدے حق ہے کہ نہیں ہے, زندگی عارضی تھی کہ نہیں تھی, آخرت دائمی ہے کہ نہیں ہے, تھوڑے دنوں کے بعد پتا چل جائے گا. زیادہ لمبا انتظار تم کو ٹک کرنا پڑے گا, یہ تھوڑے دنوں کے بعد تم کو کیا پتا چلنے والا ہے, وہ پوری آخرت کا تذکرہ آپ دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ نے بڑے ہی شان کے ساتھ بہت ہی عجیب و غریب انداز میں سورۃ الزمر میں بیان فرمایا جو آنے والی ہے انشاءاللہ, اس کی آیتوں کی تفسیر میں وہ پوری آخرت کا تذکرہ آ جائے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.